जिन्ने पुत्तर बैठे दे सी जो असी पहली बारी उहदे कोलों मम या माणी मंगिया सी ना तो उन्हें उहदे ते भी खुश हो गए, मूँह चुमिया सी मेरा कि मेरे पुत्तर ने अज पहली बारी मेरे कोलों पानी मंग हला पानी किया नहीं सी गया मेरे को, या मैं मम किया सी तो या मैं माणी किया है। और पिछे पूरे पेकिया उन्होंने फोन करके दसिया सी, नानी नूं भी दसिया सी, नाने नूं भी दसिया सी, मामियां नूं भी दसिया सी, मामियां नूं भी दसिया सी, खाला नूं भी दसिया सी कि अज सुलेमान ने पहली बारी मम किया। तो असीं अज उन्होंने की कहने हमें चुप करो की हमें बेतुकियां भी मारते। ये तो पुत्र उस दिन गल्लां खुलणगियां ना, ये उस दिन पता लगेगा। मैं तो कुल 10वें में बहुत मुश्किल से वक्त देता हूँ, ये नहीं कि मैं देता नहीं, मैं क्योंकि फिर मुझसे चुप नहीं रह जाता। मैं जब वो देखता हूँ कि तुझी पूरी मंडी लिया के रखी है तो माई तरसदी मर गई, एक सेब भी नहीं खोया उन्होंने चली। बाबा तरसदा मर गया। हजरत कदी पुत्र नूं तौफीक नहीं हुई बाबे लिए एक अंगूरां दा गुच्छा ही लै जे जांदे। अज कि लिए आए लोगों लिए है, ये पूरी मंडी समेत तू जहन्नम च जाना पुत्र। ये तेरी अज की मंडी जी बगानिया नूं खुआन लगे तेरे किसी काम नहीं आनी है। जिन्हां दा हक सी उन्होंने तू खुआया कोई नहीं। और पुत्रा याद रखियो जिन्ने बच्चे बैठे दे हो, शायद अगर कोई डॉक्टर बंदा बैठा है तो वो मेरी बात को ना समझे, मुझसे इत्तेफाक ना करे, लेकिन सियाने समझ जाएंगे मेरी बात को कि पुत्र 10 ताकत दे टीके एक पासे, लेकिन वो पुत्र अंगूरां दा गुच्छा एक पासे जिहड़ा तू कोल बह के एक एक ला के अपनी अम्मी ते अपने अब्बू नूं खुआना है वो एक पासे। लेकिन मैनूं पता है पुत्र तुसीं माई नूं 10 टीके लवा छड़ने ने, लेकिन कोल बह के अंगूरां दा गुच्छा खुआना कोई भी नहीं है। वो 10 टीके न्यूरो बयान दे एक पासे, वो कल्ला ही सेब एक पासे जिहड़ा तू कट के ते कोल बह के अपने माई बाबे नूं खुआना है पुत्र। पुत्र तुहानूं तो पता ही नहीं तुहाडे घर बैठा दा कौन है। माशा जज़ाक अल्लाह, तुहानूं तो पता ही नहीं तुहाडे घर बैठा दा कौन है पुत्र। मैं पीर हाँ पुत्र, आपे मेरे भी पीर साहब ने, अगों मेरे भी बच्चे जिन्हों का मैं हथ फड़िया, अल्लाह करे असीं पार पहुँचीए पुत्र। लेकिन पुत्र मेरे लिए ऐ नहीं किते भी लिखिया, ये माँ तो प्यो लिए लिखिया है। एक बारी मुहब्बत की नज़र ना वेखो तो मकबूल अज का सवाब दसा चले हो क्यों नहीं करते, क्यों नहीं करते है। रोज़ बह के वेखो उन्होंने, जदों वक्त मिले बह के वेखो उन्होंने। और पहली नज़र केड़ी है, ए मैं ए पहली है। उस तो बाद हजरत जी तू जो पहली बारी वेखना ना है तो फिर फरिश्ता भी शुरू हो जाता, इधर वाला सज्जा तू बह के अम्मी नूं प्यार ना वेखना वे मेरी अम्मी यार मेरे अबू जी। और फरिश्ता लगा है हज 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 लगा मैं तू वेखी जानने बह के फरिश्ता दबड़ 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 हज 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 हज, लेकिन करता ही कोई नहीं पुत्र। अज तो पुत्र तो घूरते हैं उन्होंने उधर तक, अज मावां डरदियां ने पुत्रां को, बल्कि प्यो डरते हैं पुत्रां को, हथी ना पै जाए किते। और पुत्र यहाँ अगर कोई ऐसा बेटा खड़ा है कि जो को माँ प्यो डरते हैं तो फिर वो बड़ा ही बदनसीब है। जिदे प्यो नूं या माँ नूं डर है ना कि मेरे हथी पै जाएगा, ये बड़ा ही फिर बदनसीब पुत्र है। कदी पुत्र इंदा माहौल ना बनाई कि वह डरन। माँ भावें बुढ़ी हो जाए उन्होंने इन्नी की दलेरी दे के रखी, उन्होंने पता हो अज भी ला के जुत्तियां दे सिर च मारांगी तो चुप करके मेरे को खाएगा। ये तो पुत्र अम्मी जी काफ़ी पहले चली गई, फिर अबू भी चले गए, तो मैनू पुत्र जिन्नी देर मेरे अबू जी जिउंदे सन मैं नहीं कभी किसी की टेंशन ली। मैनू जदों कोई काम होना ना कोई खास दिल च जागी है कि यह होना चाहिए तो मैं अपने अबू कल आना। मेरे अबू जी ने ना सियालकोट की एक दुकान दी जलेबियाँ बड़ियाँ पसंद, बड़े खुश हो के खाते। मैं जिस दिन को दुआ करानी है ना मैं हजरे जी को आधा किलो जलेबियाँ लै जानियां। है बड़े गुस्से वाले सन, बहुत गुस्सा सी अबू जी च। बहरहाल मैं जाके तो जलेबियाँ रख देनियां सामने की आ, मैं अबू जी जलेबियाँ तुहाडे लई आ लैंदा मिठा मरदा क्यों नहीं है, कोई गुस्सा नहीं करी देना। मैं चुप, फिर थोड़ी देर चल दे हूँ जैसे लै ही आए तो मैं हजरत खोल के देखने ले खा लेनी, खा के फिर दे एक होर दे हूँ दूजी देनी। दूजी पुत्र थोड़ी जी खाधी सी, प्यो सी नाल ही अखां च डेग पैने। या अल्लाह मेरा मुँह मिठा करदा है, तू सदा दा मुँह मिठा रखी है।
या अल्लाह मैनू खुश करता है, तू सदा ही इनू खुश रखी है। पुत्रा मैं आपे कहना मेरी तकरीर को तकरीर है कख भी नहीं, उधरू फड़ी उधरू फड़ी उधरू फड़ी, लेकिन की है वो दुआ दे गया है या अल्लाह तू सदा इनू खुश ही रखी है। जिथे जाना अल्लाह दुनिया खलार छड़दा सामने लिया के। तुम तो शदाई है सारे कुछ, तुहानू पता ही नहीं घर है कौन है। मैं स्पैशल है जेडे मुंडे बैठे ने। पुत्र तू किसी का नौकर नहीं होएगा, अपनी माँ का नौकर हो जा। कसम चुक के कह रहे मैनू बादशाहियां लभियां ही उन्हां कोलों, मैनू सारियां बादशाहियां उथों लभियां। मैं अपनी माँ का नौकर सा। मेरी वालदा साहबा नूं हरदियां दा मसला सी। मैं मदरसियों पढ़ के आना तो वालदा साहबा मंजी ते लेटे ने, उंज ही हजरत तो बारी पई है। मम्मी ने कोशिश करनी बारी फेरन दी, हरनियां दी वजह ना फिरनी, पाडे भी उंज ही पे ने। मैं आके पूछना अम्मी जी की होया? उस वेले मन दर्द होन डई है पुत्र, तो गोली खाधी तो फिर आराम आंदा, तो फिर मैं फेरनी, मैं फड़ लेनी बारी तो मैं डह पड़ा। मम्मी ने सुलेमान तू हाफिज़े कुरान है, तू तो ना बारी फेर। मैं मेरी लोगों नहीं हाफिज़े कुरान है, तुहाडा नौकर हाँ, तुहाडा चूड़ा वा मैं हजर जी बारी फेरी जानी, उन्दी अखां चों थरू निकल या अल्लाह मेरा पुत्र हाफिज़ हो के मैनूं बारियां फेर के दिंदा। अल्लाह तू जमाने नूं इहदे वास्ते लैना च खलार छड़ी फड़ के। मैं भांडे धो के दिते ने अज भी पुत्र, क्योंकि कैमरा ये गल्लां छुपियां नहीं रहिंदियां। कोई मेरे महल्ले दीयां बीबियां कहंदियां हुंदियां सन बुशरा घर कुड़ी होई, मेरे महल्ले दीयां बीबियां कहंदियां हुंदियां बुशरा घर कुड़ी होई है। मैं अपनी अम्मी दे नाल रल के कपड़े धो के देने अपनी अम्मी। अज मेरे मालक ने मैनूं बादशाहियां दे छड़ियां ने। पुत्र इन्हां दी खिदमत करो, बाद च जो लिखना है कि टुर गए यार मबतां वाले, तो पुत्र अज है ने इन्हां दी कदर करो यार। रोज़ इन्हां कल बहू इन्हां नूं लाडियां करो, इन्हां नाल प्यार करो, राती मां नूं कुट्टो, उहदे नाल सो खेडो छेड़ो उन्नूं है जी, उन्हें सहेली बनाओ अपनी। सानू पुछो पुत्र जिन्हां कोल नहीं है, असी रो ही सकने और की कर सकने, लेकिन वेला लंघ गया है, हुण वेला वापस नहीं आना कोई भी। अपने वालद साहब नाल लाडियां करो, प्यार नाल तो पुत्र पता ही नहीं, क्योंकि पुत्र कसूर साढ़े स्टेजां का भी बड़ा है। असी बड़ी बेहतियाती करने ना, कलाम कदी असी किसी आलमे दीन नूं चैक कराया। असी पुत्र आपे तुहानूं स्टेजां ते सुनाया, कोई कहंदा नहीं पुत्त घर आ मावां जदों मर जांदियां। असी आपे तुहानूं ज़हन दिते ने कि बई घर च जे तैनूं प्यार करदी ते सिर्फ माँ ही करदी है, अब्बे नूं भावें तूं लैन गड्डी थल्ले आ जा। असी आपे तुहानूं कलाम सुनाए। फिर की है जे कोई पुछ भी लवो तो थोड़ा जिहा माँ नूं पुछ लैंदे, अब्बे बेचारे नूं जी कोई नहीं पुछदा है। मुझे नहीं हजरत याद पड़ता कि आज तक कभी किसी ने ये फरमाइश की हो ए भाई अबू दी शान च कोई कलाम। सारे मां दी शान च सुनते हैं, अब्बे दा की कसूर है? अब्बे नाल क्यों इन्ना बोस? अब्बे लिए क्यों तुहाडा दिल नहीं करता कलाम सुनन ते? ये तो पुत्र तुहानूं आपे पता लगेगा ना जो तुसीं अब्बू बनोगे। और ये नहीं पता लगना क्योंकि ये जवानी का नशा है। यह नशा किदों उतरना है जो तुसीं 40 टप्पणियां, फिर तुहानूं अगे 50 दिसन लग पना, फिर वो नशा आस्ता आस्ता उतरना है। ये जवानी का नशा है। हालां असीं भी प्यों हैं तकरीबन, दिसदे पे मैनूं सारे, लेकिन ये जवानी का समझ नहीं है। समझ आनी 41 42 43 44 45 ते जाके वो प्यो किड्डा औखा बनता बंदा। लेकिन उदों तक फिर की होना है, असी लेट हो गए होंगे हज़रत साहब, तकरीबन बंदे लेट हो गए होंगे ने। इसलिए पुत्र अम्मी नाल भी, और क्योंकि हमने खुद स्टेजों पे आपका, हमने खुद ज़हन बनाया आपका। देखा नहीं हर दूसरे बंदे ने गाड़ी पे लिखाया हुआ ये मेरी माँ की दुआ है। बंदा पूछे भाई अब्बो अब्बा बददुआ करता रहा तेरे जी, मैं हैरान। अल्लाह पुत्र वालिद के लिए तुम्हारे दिलों में बड़ी अजीबो गरीब बातें हैं कि जो एंजे पुत्र एडा वड्डा कलेजा प्यो दा। हज़रत साहब मेरे महल्ले च किनियां गड्डियां ने जिन्हां पिछे लिखा है कि ये मेरी माँ की दुआ है। मैं सिखदा रहना वा। अज तक हज़रत साहब किसी अब्बे ने फड्डा नहीं पाया कि गड्डी पिछे मेरा नाम नहीं लिखा तो मैं गड्डी च बहना कोई लाइव वो बिस्ती है। हज़रत मूँह च तुसीं उहनूं जलील करदे हो, गड्डी पिछे की लिखा है ये मेरी। अबू ने दुआ भी की है तो नाल अबू ने मजदूरी भी की है। फीसा अबू, यूनीफॉर्म अबू, शूज़ अबू, जराबा अबू, किताबा अबू, पॉकेट मनी अबू, सैर अबू, मरी अबू, नारान कगान अबू, दो ईदां ते कपड़े अबू, दो ईदां ते ईदी अबू। हैं जी लाइव तुम उसकी बिस्ती करते हो। गाड़ी के पीछे लिखा है ये मेरी, कदी उन्हें कख नहीं किया है।
अला दिल करदा है तेरे मोढे ते हथ रख के तेन पूछे, लेकिन कहता अच्छा जिवें मेरा पुत्र खुश। चुप करके गड्डी च, लेकिन पुत्र मेरा दावा है किस दिन कार गड्डी पिछे सिर्फ है लिखा के खड़ो, ये मेरे अब्बू की दुआ है जी, अम्मी फड्डा पाए बगैर पै गई तो मेरा नाम बदल चढ़ियो। अड्डा जिहा तो दिल हुंदा बीबियां दा, ये बंदा ही जिहदा एड्डा वड्डा कलेजा है। लाइव बिस्त हुंदा, लाइव बिस्त हुंदा कि पुत्र ने गड्डी पिछे लहाया, ये मेरी उस गड्डी चो अब्बा भी बंदा बेचारा, लेकिन उन्हें कभी पुत्र ने पूछया नहीं, पुत्रा है अच्छा भाई जिवें तू राजी, लेकिन कभी एक बारी लिखा के खड़ी हो, ये मेरे अब्बू की दुआ है, जे पुत्र ना घाट डांगा थोड़े चले तो मेरा नाम बदल चढ़िए। तो फिर तुसीं की कहंदे हो जी अब्बू इंज अब्बू इंज, अब्बू पुत्र अब्बू तो आई कुर्बानियां देने लई, अब्बू तो है ही पिसन लिए बेचारा, दसा पिसदा है गरीब, जवानी च भी पिसदा है, बुढ़े वेले भी पुसदा है, जवानी च भी उहदी सारी जवानी सड़कों ते लंघ जाती औलाद वास्ते दसा, तो बुढ़े वेले फिर उन्होंने कोई नहीं पुछदा, कभी चाह ली दुकान पर बहिंदा है, कभी बेचारा मस्जिद जाके बह रहिंदा है, कभी किते बह रहिंदा, उन्हें पुछदा ही कोई नहीं। और कसूर स्टेजा का भी विच बड़ा, इन्होंने भी माँ माँ ही सुनाई है दसा, प्यो का नाम लिया ही नहीं कभी किसी। बताओ हजरत, माँ की दुआ, जन्नत की हवा, माँ ठंडी चाह, बताओ अब्बू के लिए कुछ अगर है तुम्हारे पास तो दो मुझे, सुनाओ को फिल बदी जुमला अगर है अब्बू के लिए तुम्हारे पास। अगर मैं ढूंढूं भी तो मेरे मुआशरे के पास अब्बू के लिए एक ही जुमला है, और वो क्या है? प्यो दियां गालां ते घ्यो दियां नालां, मरासी गालां ही लभीਆਂ जो दियां, तुहानूं तां होर कख नहीं लभा है। रुल गया बेचारा सड़कों उत्ते औलाद वास्ते, तो औलाद नूं की लभा है? ओहदियां गालां, ओहदियां गालां ते घ्यो दियां नाल। और पुत्र जिहड़ी माँ ठंडी छां, इधर अखां खोल के वेख, सूरज अल प्यो खलोता दे कंड करके और ओहदी कंड सड़ गई आ, तां माँ ठंडी छां आई। पखा अब्बू के पैसों नाले, बिल अब्बू ने देना ही। मैं माँ का इनकार नहीं कर रहा, लेकिन पुत्र थोड़ी अख खोल के वे, पीछे अब्बा भी खलोता दे, वो सड़ गया ही सारे का सारा, तां तू तो तेरी अम्मा चावें बैठे थे, वो सड़ गया बेचारा, वह चम सड़ गया हजरत, फिर तू छावें बैठा था। उस बेचारे को पूछता ही कोई नहीं है ना, पुत्र है डंडी ना मारो, अम्मी भी और अब्बू भी है दरअसल। मैं फिर बच्चों मैं क्योंकि पुत्र अपने वालद साहब की शादी तो 17 साल बाद पैदा होया, बुढ़ापे की औलाद सा, फिर अबू स्कूल नहीं सन दाखिल कराते, मिसा मारदियाँ ने, ज़ाहिर एक एक पुत्र सी, मामू ने खाला ने कह कू के ज़बरदस्ती स्कूल दाखिल कराया। मेरा 7-8 साल का जो मैं दाखिल होया स्कूल जा, सारे मेरे नाल छोटे छोटे बच्चे होंगे, मैं फिर ज़ाहिर मैट्रिक तक जाते भी टाइम हो गया, फिर कॉलेज दाखिला लिया, अल्लाह ने सोच बदली, फिर मैं इस पास आया। लेकिन पहले अबू जी को इजाज़त ली, क्योंकि अबू जी की रिटायरमेंट नज़दीक सी, बाबड़ा च मुलाजिम सन। अबू जी ने मैनू कहा यार जा, बस दुआ करी कि जिंदगी वफा करे, तेरे मौलवी बनन तक ना। मैं इधर लाहौर चला गया, पिछे की होया, मैं वापस आया लोरू पढ़ के, असी सुबह नाश्ता पे करिए, तो अबू जी ना मेरे तो पहले उठ पे, तो मोटरसाइकिल का मुँह ना बाहर नूं कीता। मैं पूछा मैं अबू जी कितने? कहने लगे यार ज़रा दफ्तर जाना है, तो अंगूठे लाने ने उत्थे, तो मैं बस आया हूँ वापस। तो मैं अबू जी मैं आ गया, मैं नाल चलना। मतलब वो कहने लगे नहीं यार तू रोटी खा आराम नाल। मैं 2 बुरकियाँ रह गई, मैं फटाफट 2 बुरकियाँ मूँह पाइयाँ, उठ के मैं भी हत्थ धोते, मैं गड्डी फड़ी गई, गड्डी थल्ले लाई, तो प्यो पुत्र दफ्तर टुर गए। हुण वालद साहब ना अंगूठा लान, तो अंगूठा आए कोई ना, कितनी बारी अबू जी ने साफ करके फिर लाया, फिर आया, मैं कब देखना, आखिर मैं उठ के टुर गया। मैं उस बच्ची को जाके पूछा जी काउंटर पर बैठी, मैं पुत्र की होया? कहती हज़रत साहब अंगूठा नहीं लग रहा बुजुर्गों का ना। मैं फिर उन्होंने कहा कोई लोशन लेके आए और इनके अंगूठे पे अच्छी तरह लगाएं, और धोने की कोई ज़रूरत नहीं है, टिशू से साफ़ करें और ले आए। मैनू अज भी याद है, मैं गया केयर लोशन की मैं छोटी डब्बी खरीदी, मैं लैके वापस आया। मैं अबू जी ने कहा अबू जी हथ विखाओ मैं लोशन लावा। अबू जी ने मैं हथ विखाया ना, तो मैं अबू जी का अंगूठा वेख्या, तो अंगूठे तो लीक ही कोई नहीं। अंगूठा मेरे वास्ते तारां खिच खिच के, मेरे वास्ते अच पलास फड़ फड़ के, मेरे वास्ते पौड़ी चढ़ चढ़ के, मेरे वास्ते खंबे ते चढ़ चढ़ के ना, तो लीकां। मैं अबू जी ने पूछा मैं अबू जी लीकां कित्थे गईयां? तो मेरे अबू कहन लगे यार तेरियां लीकां बनांदे बनांदे मेरियां मिट गईयां। पुत्तर दियां मिटदियां ने तो फिर साडियां। इस्लाम तो कहता बगानियां दे मूँह बुरकियां पाओ, लेकिन दुख पुत्र साड़ियाँ बुरकियां तो भी महरूम ने, इसलिए पुत्र बड़ा लाड करो इन्हां दे नाल, इन्हां नाल बड़ा प्यार करो।
کیونکہ سکی پڑے ہے، ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، درد مندوں سے، ضعیفوں سے۔ اسی پڑھیا ضرور ہے لیکن کیتا کوئی نہیں، انہوں نے پڑھیا کوئی نہیں لیکن کیتا ضرور۔ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ، اور امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ تاریخ کی اس خوبصورت شخصیت کا نام ہے جنہوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے 72 قتل ہوتے دیکھے۔ چھوٹی گل ہے جی، اور جڑے 72 سن پتر کوئی عام نہیں سن، وہ خاصاں تو بھی خاص سن سارے، وہ کوئی عام نہیں سن حضرت صاحب، وہ خاصاں تو بھی خاص سن۔ پھر آگے وہ جو راستے میں ہوا، ابن زیاد کا دربار، پھر یزید پلید کا دربار، پھر راستے میں جو کچھ ہوا، پھر امام مدینہ پاک واپس آئے، اور پھر مدینہ میں جو پہلا گھر تھا وہاں نہیں، آپ نے پھر باہر آ کے گھر بنایا۔ پہلے تو سعودی حکومت نہیں وہاں جانے دیتی تھی، وہاں ہر وقت شرطے کھڑے ہوتے تھے، اگر کوئی گیا بھی تو گرفتار کر لیتے تھے، لیکن اب انہوں نے اس پاک گھر کو زیارت کے لیے کھول دیا۔ لگا ویسے جنگلہ ہے ارد گرد، اندر نہیں جانے دیتے ابھی بھی، لیکن آپ زیارت کر سکتے ہیں۔ اور اس سونے گھر کے باہر آج بھی پلیٹ لگی ہے جس پہ لکھا ہے بیت الحزن غم دا کار، اور ہو نہیں سکتا تیرے دل میں عشق اہل بیت ہو اور تو وہاں جا کے کھڑا ہو اور تجھے رونا نہ آئے کوئی۔ آپ ہی نہیں پتہ لگتا حضرت کیویں دل نرم ہوندہ ہے تے اکھاں وسدیاں نے حضرت صاحب۔ ہوئے ہوئے اللہ نے سعادت عطا فرمائی اس گناہگار کو بھی اس گھر کی زیارت کرنے کے لیے۔ تاریخ نے حضرت لکھا ہے کہ جب امام اسی گھر میں تشریف فرما تھے تو ایک یزیدی سپاہی جو میدان کربلا میں یزید کی طرف سے لڑا، یزید اس پہ ناراض اور خفا ہوا اور اس کو سزا دینی چاہیے، اور رات کے اندھیرے میں بھاگا، اور بھاگتا بھاگتا نا اسی پاک گھر میں پہنچا اور اس نے امام پاک سے پناہ مانگی۔ امام صاحب نے پناہ دی، 3 دن 3 راتیں رہا۔ لکھا ہے جب جانے لگا تو امام صاحب نے کثیر مال بھی عطا فرمایا۔ لکھا ہے تھوڑا سا آگے جا کے نا واپس آیا اور آ کے عرض کرتا ہے امام صاحب لگتا ہے آپ نے مجھے پہچانا نہیں۔ آپ نے فرمایا تیرے دل میں یہ خیال کیوں ہے؟ عرض کرتا ہے امام صاحب اگر پہچان لیتے تو اپنے والد اور اپنے بھائیوں اور اپنے پیاروں کے قاتل کو گھر تو نہ رکھتے ہیں اور جاتے ہوئے اتنا مال تو نہ دیتے۔ کمال جملہ ارشاد فرمایا جب تو نے میرے بابا امام حسین پہ تلوار اٹھائی تھی میں تیرے چہرے کو تب سے پہچانتا ہوں، فرق صرف یہ ہے وہ تیرا کردار تھا یہ میرا کردار ہے، وہ تیرا کردار تھا یہ اتر ایدہ مزہ لینے لیکن کردار نہیں۔ نام ہم انہی کا لے جی، ہم اہل بیت کے ماننے والے۔ کتھوں بھائی تو اہل بیت دیکھتے صحیح انہوں دا انداز کی تھی، ان کا انداز کیا تھا، اسی حسیلے لڑاکے گالاں کڈنا لے، کوئی نہ محلے داری دا لحاظ نہ رشتہ داری دا لحاظ۔ ہم کہاں سے، ہمارا کیا تعلق ہے ہم سے؟ اور اگر آپ کو میری بات کا غصہ لگا تو میں نہیں کہہ رہا، مجھ سے 100 سال پہلے اقبال نے بھی کہا تھا۔ اقبال نے کہا تھا تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا، تو ہی کون بھائی؟ یہ تھے پرا نہ لڑے ہے، چاچا پتیجے نہ لڑے ہے، ماما پنیوے نہ لڑے ہے، ہمارا ان سے کیا تعلق؟ جنگلی لوگ ہیں ہم مدرسے، وہ تو معاف کرنے والے تھے، وہ تو معاف کرنے والے تھے۔ یہ عبد الرحمن ابن ملجم جس نے حضرت علی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ دوران نماز وار کیا تھا، اس منحوس کے دل میں اتنا بغض علی تھا، اتنا بغض علی تھا، اتنا بغض علی تھا کہ اس نے اپنی تلوار کو کئی بار زہر میں ٹھنڈا کیا تھا حضرت، کہ اگر مولا پاک تلوار کی ضرب کی شدت سے محفوظ رہیں، بچ جائیں تو زہر کے اثر سے نہ بچ سکیں، شہادت یقینی ہو رہی۔ اور لکھا ہے اس نے اتنے زور سے امام میرے مولا علی پاک میرے مولا مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر مبارک پہ وار کیا کہ تاریخ کہتی ہے کہ اس کی تلوار حضرت علی پاک کے سر مبارک کو کاٹتی ہوئی کن پٹی تک آئی ہے۔ نو پیناڈول، نو بروفن، نو ڈیکلوفینک سوڈیم، نو ڈیکلوفینک پوٹاشیم، حضرت کوئی پین کلر ایجاد نہیں ہوئی حضرت۔ کتنی تکلیف ہوئی ہوگی میرے مولا مشکل کشا کو حضرت صاحب۔ یہ پکڑا گیا کیونکہ جس نے حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا، اس نے بعد میں
خودکشی کر لی، لیکن یہ پکڑا گیا۔ حضرت مولا مشکل کشا چارپائی پہ تھے، یہ گرفتار کھڑا تھا، مولا مشکل کشا کے لیے نا پانی کا پیالہ لایا گیا، آپ کی نظر اس کے چہرے پہ پڑی، فرمایا پہلے انو پیاؤ، پہلے انو پیاؤ، کیونکہ دل میں بغض علی تھا، اس کے بغض نے اس کو اس بات پہ مجبور کیا کہ پانی پیویں نہ، کیونکہ اس پانی سے زہر پایا گیا تینوں مارن لئی، اس لیے اس نے پانی پینے سے انکار کر دیا۔ پیالہ اسی طرح مولا مشکل کشا کی بارگاہ میں واپس آیا، کمال جملہ ارشاد فرمایا عبد الرحمن کیوں نہ کر چھڑیا، سن جے تو علی دے کر دا پانی پی لیندا تے علی نے بھی اونی دیر جنت نہیں سی جانا جنی دیر پہلے تیرے آرڈر نہ کرواندا۔ میں تو حیران ہوں پتر، اسی کدے پیچھے ٹرے دے ہاں، ساڑیاں عادتاں کناں والیاں نے، اسی کدی نقل کرن ڈے نا انہاں دا لینے ہاں، لنگر انہاں دے نا دے دگنے ہاں، لیکن پتہ نہیں ساڑیاں عادتاں کناں والیاں۔ ہاں جی، وہ چلے ہو ایک دوجے دے گل میں پھڑے جنہاں دے پھڑنے سان انہاں دا پھڑے ہی کوئی نہیں ہے۔ میں پھر بڑے دکھ سے پھر میں کہہ کے بات ختم کرنے لگا، کبھی میرے سیالکوٹ آنا میں تمہیں باقاعدہ وہ بورڈ دکھاؤں گا۔ سیالکوٹ کینٹ جانے کے کتنے راستے ہیں، ایک راستہ لاری اڈے سے جاتا ہے جس سے زیادہ تر میں مجھے جانا پڑتا ہے، اللہ میں بہت کم جاتا ہوں۔ تو جیسے حضرت وہ انٹر ہو نا تگے سڑک دے وچ ایک حضرت تختی لگی دی ہے جس پہ لکھا ہے جموں 32 کلومیٹر، تو جب میں اس کو دیکھتا ہوں نا تو پھر 32 چھید ہوں دے نندر کہ یار 32 کلومیٹر کول جموں کشمیر سے اسی کک نہیں کر سکے، ساڑیاں جوانیاں، ساڑے ڈنڈ، ساڑیاں مچھاں، ساڑا قد، ساڑا زور، ساڑے چوڑے چوڑے سینے انہاں دے کم آئے، کیونکہ یہ ڈنڈ سے ایک دوجے نو واسطے رکھے دے نے، یہ مچھاں سی ایک دوجے نو ڈران واسطے رکھی دی، گلمے اسی ایک دوجے دے پھڑنے ہیں۔ اللہ حضور کیا فرما رہے ہیں، 3 بار فرمایا اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے۔ سانو تو پتر ایڈی ایڈیاں وڈیاں گلاں سنا لو، ساڑیاں کاناں تے جوں نہیں رینگ دی، سامنے صحابہ بیٹھے تھے جان نکل گئی، 3 بار اللہ دے رسول نے کیا اور قسم چوک کے کیا، سب نے ایک کو ترجمان کیا، کیا پوچھ اللہ دے رسول نو کون ہے وہ، عرض کی تھی اللہ کے رسول کون ہے وہ جس کے لیے آپ نے 3 بار ارشاد فرمایا وہ مومن نہیں، وہ مومن نہیں، وہ مومن نہیں، قسم بھی ساتھ فرمایا وہ شخص جس کے کسی کام کی وجہ سے اس کا ہمسایہ پریشان ہو۔ پتہ نہیں پتر اسی کدے طریقے تھے، کدے طریقے تھے اسی، اس لیے پتر گزارش ہاتھ جوڑ کے اللہ دا واسطہ بڑا ہے دا چسکا لا لیا سارے نے، ان چسکا چھڑو اور انہاں ملالے پاسے آؤ پتر، گسا کریے تے انہاں لئی، پیار کریے تے انہاں لئی۔ میرے استاد فرمایا کرتے تھے، پتر ولی سن ویکھ دے سن پہ کہ کیڑے پاسے جان، آپ فرمایا کرتے تھے اتنی عدم برداشت آئے گی لوگوں میں کہ صرف گڈی اگے کڈن تو بھی ایک دوجے نو مارن کرن گے۔ میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں جب میں نے پہلی بار سنا تو میرا دل میں جی بابے ہوری جڑے نہ ہو واہ عمر دے ہو گئے نے تے ہویا نہیں بھی کدی ہونا ہے، پاکستان مسلمان ایک دوجے نو گڈی اگے لگن تو ہی مارن گے حضرت، پھر اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا میں نے اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھا تھا، سیالکوٹ شاہپورہ روڈ بابر جنرل سٹور پہ میں اپنے بیٹے محمد علی کے ساتھ کچھ لے رہا تھا، تنہوں پتا سانو کیڑا ہے کہ گڈی نویں لے لئی ہے نا تو اتنے چلانی ہے تو چلانی بھی 3 دی سپیڈ سے، پچھوں چارا پیا جننے میں کو ہارن مارے وہ بند منڈے سن جی گڈی نویں لے کے اتنے رکھے پچھوں ہارن پہ مارے، وہ نہیں انہیں راہ دیتا کوئی، میں دکان پہ کھڑا دیکھ رہا ہوں حضرت کیونکہ ہارن ہی بہت تیز مار رہا تھا، میں باہر ویکھیا میں کی ہویا یار، انہیں حضرت جی پچھوں لے آ کے نا دی گڈی دے اگے گڈی لائی، گڈی جو باہر نکلے ہاتھ چ حضرت دے کلیشن کو سیدھی رکھ کے انہیں گڈی دے فائرنگ کی تھی، ایک تھے تے مر گیا، ایک نو 7 گولیاں بجیاں، ہم اس طرف جا رہے، اور پتر یہ پہلے بھی تھا، نبی علیہ السلام کی آمد سے پہلے عربوں میں یہ حال تھا کہ صرف اونٹ اگے لنگن تو او بندہ، ہم پھر اسی طرف جا رہے ہیں حضرت، اور حالانکہ میں حیران اس بات پہ ہوں کہ حضرت صاحب دبا دب محفلیں ہو رہی ہیں لیکن پھر بھی جا رہے ہیں حضرت، سنی بھی محفلیں کر رہے ہیں، شیعہ بھی محفلیں کر رہے ہیں، دیوبندی بھی محفلیں کر رہے ہیں، اہل حدیث بھی محفلیں کر رہے ہیں،
یہ نہیں کہ اس سائڈ پہ محرم ٹھیک ہے وہ شان صحابہ و اہل بیت کے نام سے پروگرام کر لیتے ہیں، ہم دبا کے شان اہل بیت اطہار، شان امام حسین، فکر امام حسین کے نام سے پروگرام کرتے ہیں۔ پروگرام ہر مکتبہ فکر میں ہوتے ہیں حضرت صاحب، ہم کھول کے کہہ رہے ہیں محفل میلاد مصطفیٰ، وہ سیرت النبی کانفرنس کا نام دے دیتے ہیں۔ یہ نہیں کہ پروگرام ادھر نہیں ہوتے، ہاں اتنے نہیں ہوتے کہ جتنے ادھر ہوتے ہیں، ہوتے ادھر بھی ہیں حضرت، لیکن پھر بھی اتنے پروگرام لیکن رزلٹ کوئی نہیں۔ اس لیے پتر بڑا وقت اور بڑا ویلا ضائع کر لیا، اللہ دا واسطہ جی انہاں ملالے پاسے آؤ یارا۔ میں بس آخری بات کر کے پتر ایک دوجے نال پیار کرن دیاں ساڈے کول ایک نہیں کنیاں وجہ موجود ہیں۔ گجر وی اولاد آدم تے مہر وی اولاد، تے پھر اس لحاظ نہ گجر تے مہر آپس چ بھائی ہوئے کہ نہ ہوئے، جٹ وی اولاد آدم، مغل وی اولاد آدم، تے پھر جٹ تے مغل آپس چ بھائی ہوئے کہ نہ ہوئے، جٹ وی مسلمان گجر وی مسلمان، اس لحاظ نہ بھی پیار دی وجہ بنی کہ نہ بنی، جٹ وی پھر مسلمان ہو کے نبی علیہ السلام دا امتی